22 सितंबर 1979 को एक अमेरिकी सैटेलाइट वेला 6911 ने साउथ अफ्रीका के करीब एक आइसलैंड प्रिंस एडवर्ड के ऊपर एक अजीब डबल फ्लैश रिकॉर्ड की, और ये इस चीज का एक वाज़ेह सबूत था कि किसी मुल्क ने न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किया है। लेकिन अजीब बात यह है कि ये टेस्ट उस वक्त हुआ जब पूरी दुनिया में न्यूक्लियर टेस्ट करने पर पाबंदी थी, और ये इस चीज की तरफ वाज़ेह इशारा कर रहे थे कि ये टेस्ट साउथ अफ्रीका और इसराइल ने मुश्तरका किया है। लेकिन उस वक्त यूएस गवर्नमेंट जिमी कार्टर ने इस मामले को मुकम्मल तौर पर दबा दिया और इसके सबूत आज तक सामने नहीं आ सके। आज सारी दुनिया की नजरें ईरान पर हैं कि ईरान अपने बंकर्स के अंदर न्यूक्लियर हथियार बना रहा है, लेकिन ईरान खुद इसको पब्लिकली भी कह चुका है कि वो न्यूक्लियर हथियार नहीं बना रहा, और साथ ही यूएस की इंटेलिजेंस रिपोर्ट भी और इसराइल की इंटेलिजेंस रिपोर्ट भी यही बताती है कि वो न्यूक्लियर हथियार नहीं बना रहा। लेकिन इसराइल को ईरान के न्यूक्लियर हथियारों से इसलिए एक बहुत ज्यादा इशू है कि वो नहीं चाहता कि मिडिल ईस्ट के अंदर कोई ऐसा मुल्क हो जिसके पास न्यूक्लियर हथियार हो और वो इसराइल को चैलेंज कर सके। इसराइल के जोरी हथियारों की एक अहम पॉलिसी सैमसन ऑप्शन है। ये नाम बाइबल के एक संजू से लिया गया है, जिसके मुताबिक उसके दुश्मनों ने जब सैमसन को गिरफ्तार कर लिया, तो जब सैमसन को एहसास हुआ कि इसका अंजाम बहुत करीब है, तो इसने पूरी इमारत को तबाह कर दिया और उसके साथ खुद भी फौत हो गया और उसके सारे दुश्मन भी फौत हो गए। और इसराइल का सैमसन ऑप्शन भी यही ऐड करता है कि अगर कभी भी उसको उसके वजूद का खतरा महसूस हुआ, वो पूरे इलाके को अपने साथ तबाह कर देगा। इसके साथ इसराइल की एक दूसरी जोरी पॉलिसी स्ट्रेटेजिक एम्बिग्यूटी है, जिसके तहत ना तो इसराइल अपने जोरी असासों की तस्दीक करता है और ना ही उनकी तरदीद करता है, मगर दुनिया अच्छी तरह जानती है कि इसराइल के पास 90 से 200 जोरी हथियार मौजूद हैं, और इसराइल उन 5 ममालिक में से एक है जो जोरी अदम फैलाव के वादे यानी एनपीटी पर दस्तखत करने से इनकार करता है, और बैनुल अक़वामी इंटेलिजेंस एनर्जी एजेंसी के इंस्पेक्टर को भी अपनी फैसिलिटी की विजिट की इजाजत नहीं देता। 9 ममालिक के पास दुनिया में जोरी हथियार मौजूद है, लेकिन सिर्फ वाहिद मुल्क है जो ना तो इसका इतराफ करता है और ना ही इसका इनकार करता है। अगर हम जानना चाहें कि कैसे इसराइल ने अपना जोरी हथियार बनाया, कैसे वो वजूद में आया, और इस सब की शुरुआत होती है आज से 75 साल पहले जब इसराइल वजूद में आया। अप्रैल 1948 में जब 3 ज़ियोनिस्ट मिलिटेंट ग्रुप्स ने हंगा अरगोन अलही ने फलस्तीन में प्लान डेलेट को नाफिज करना शुरू कर दिया। इस प्लान के मुताबिक फलस्तीनियों के तमाम गाँव देहातों को तबाह करना, धमाके करना और वहाँ पे बारूदी सुरंगें बिछाना था, ताकि जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके इलाके पर कंट्रोल हासिल कर लिया जाए, और खास तौर पर उन इलाकों में जहाँ पर कंट्रोल को बरकरार रखना मुश्किल है, इन सब की आबादी को रियासत की सरहदों से बाहर निकाल देना, ज्यादा से ज्यादा हो सके फलस्तीनियों की जमीनों पर कब्जा करना। एक हुक्मनामे में साफ लिखा था कि हमने तमाम अंदरूनी गलियों ऐसे फलस्तीनियों को बाहर निकाल दिया है, जिसके नतीजे में 500 फलस्तीनी गाँव तबाह हुए, 11 फलस्तीनी शहर खाली कर दिए गए और तकरीबन 8 लाख फलस्तीनी बेकार हो गए। इस तरह एक अक्सरियती यहूदी रियासत का बनना मुमकिन हुआ। इस लड़ाई के बाद जब फलस्तीनियों ने अपने इलाकों की तरफ वापस आना शुरू कर दिया, तो इन पर मुसलसल फायरिंग की गई। अक़वाम मुत्तहिदा ने हुक्म दिया था कि फलस्तीनी पनाहगज़ीनों को उनके घरों में वापस आने दें, मगर इसराइल ने इसके बरक्स जो लोग वापस आए उन पर गोली चलाई और उनकी जायदादों पर कब्जा कर लिया। 4 दिसंबर 1948 की एक रिपोर्ट में साफ लिखा था कि देर यासीन के गांव में वापस आने की कोशिश करने वाले फलस्तीनियों पर कामयाबी से गोलाबारी की। इसराइल के पहले वज़ीर-ए-आज़म डेविड बिन गुरियन, जो इस रियासत के बानी भी थे, बल्कि वो इस कत्लेआम के हामी भी थे, क्योंकि वो कई सालों तक ब्रिटिश एम्पायर के साथ काम कर चुके थे और वो देख चुके थे कि ब्रिटिश इन इलाकों पर कब्जा करते थे, उनको वो कैसे कंट्रोल करते थे। सिर्फ 10 साल पहले ब्रिटिश एम्पायर ने बगावत को कुचलने के लिए एक नौजवान फलस्तीनियों के गिरोह को कत्ल किया या उनको जिलावतन कर दिया था, और इससे पहले 1917 में गाजा में और बाद में 1920 और 1930 की दहाई में इराक में ब्रिटिश ने मज़ामत तोड़ने के लिए जहरीली गैस का इस्तेमाल किया था। इसीलिए डेविड बिन गुरियन ने एक सख्त हकीकत समझ ली थी कि फलस्तीनी कभी भी अपनी बेदखली को कबूल नहीं करेंगे, और इसीलिए उसको अपनी नई रियासत को महफूज बनाने के लिए ऐसे हथियार की जरूरत थी जो उसकी ताकत को कायम रखे और पूरे खित्ते में किसी के पास न हो। इसीलिए डेविड बिन गुरियन ने अप्रैल 1948 में यूरोप में एक ऑपरेटर को खत लिखा और ऐसे साइंसदानों को इसराइल आने की दावत दी जो कि वो ऐसी सलाहियत रखते थे कि बड़े पैमाने पर लोगों को हलाक करने वाले हथियार बना सकें। होलोकॉस्ट के बाद
بہت سے ٹیلنٹڈ یہودی یورپ میں موجود تھے اور ڈیوڈ بن گورین نے ان کو اسرائیل آنے کی دعوت دی، مگر اسرائیل کے پاس اکیلے جوئی صلاحیت پیدا کرنے کی طاقت نہیں تھی، تو اس کو ایک ایسے اتحادی کی ضرورت تھی جو اس کی اس کام میں مدد کر سکے، اور وہ اتحادی تھا فرانس۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد فرانس تباہ حال تھا، اس کی سلطنت ویتنام سے الجزائر تک بکھر رہی تھی۔ فرانسیسی رہنما یہ سوچ رہے تھے کہ صرف ایٹم بم ہی ہے جو ان کو امریکن اور سوویت یونین سے آزادی کی ضمانت دے سکتا ہے۔ 1950 کے ابتدائی دہائیوں میں فرانس نے مارکول میں اپنی نیوکلیئر سائٹ کی تعمیر شروع کر دی۔ فرانس کے پاس انجینئر اور صنعتی طاقت تھی، مگر اسرائیلی سائنسدانوں نے انہیں فزکس اور کمپیوٹنگ میں مہارت فراہم کی۔ اسرائیلی وہ واحد غیر ملکی تھے جو فرانس کی نیوکلیئر سائٹ تک مکمل رسائی حاصل رکھتے تھے۔ فرانس اسرائیل کو ہتھیار فراہم کرتا تھا، جبکہ اسرائیل عرب آزادی تحریکوں جیسے کہ الجزائر، مراکش اور تیونس کے خلاف انٹیلیجنس دیتا تھا، فرانس کو انٹیلیجنس فراہم کرتا تھا۔ اقوام متحدہ میں دونوں نے مل کر ان ممالک کی آزادی کے خلاف ووٹ دیا۔ بن گورین نے چارلس ڈی گیلا کو مشورہ دیا کہ الجزائر کو فرانسیسی آبادکاروں اور مقامی لوگوں میں تقسیم کر دیں، جسے ڈی گیلا نے افریقہ میں فرانسیسی اسرائیلی کہا۔ 1956 میں فرانس، برطانیہ اور اسرائیل نے سوئس کینال کی نیشنلائزیشن کے بعد مصر پر حملہ کیا۔ اسرائیل نے پہلے سرائسینا پر حملہ کیا اور غزہ کے شہریوں کا قتل عام کیا۔ بعد میں فرینچ اور برطانوی افواج آئیں، مگر امریکہ اور سوویت یونین کے دباؤ سے حملہ نہ کیا۔ فرانس کی وزیر اعظم گے مولٹ کو لگا کہ وہ اسرائیل کے مقروض ہیں جوہری بم بنانے کے لیے۔ 1958 تک اسرائیل نے نیگوا سیراء میں ڈیمونا جوہری کمپلیکس بنانا شروع کر دیا تھا۔ فرانس نے اسے 24 میگا واٹ ریئیکٹر پلانٹ سپلائی کیا تھا، جو صرف دنیا کو دکھانے کے لیے تھا کہ یہ صرف پرامن مقاصد کے لیے ہے، مگر حقیقت میں زیر زمین ایک 6 منزلہ کیمیکل ری پروسیسنگ پلانٹ تھا جو کہ یورینیم سے پلوٹونیم نکالنے کے لیے تھا، جو کہ ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے بہت اہم ہے۔ فروری 1960 میں فرانس نے الجزائر کے ریگان میں اپنا پہلا جوہری ٹیسٹ کیا، جو کہ 60 کلو ٹن سے زیادہ تھا، جو کہ ہیروشیما اور ناگاساکی پر گرائے جانے والے بموں سے 4 گنا زیادہ بڑا تھا۔ اور امریکہ کے U-2 سرویلنس ٹیئروں نے دیکھا کہ اس وقت ٹیسٹ کے دوران اسرائیلی سینسی ٹیم بھی وہاں موجود تھی اور انہوں نے وہاں سے بلو پرنٹ حاصل کر لیے۔ دوسری طرف امریکہ جو جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کی مخالفت کر رہا تھا، جب اس کو نیگوا میں اسرائیل کی نیوکلیئر سائٹس کے بارے میں پتہ چلا تو اسرائیل نے آئزن ہارون سے کہا کہ یہ صرف ایک ٹیکسٹائل فیکٹری ہے، مگر پہلے ہی امریکن U-2 سرویلنس ٹیئروں نے دیکھ لیا تھا کہ اس کا سٹرکچر مارکول، جو کہ فرانس کی نیوکلیئر سائٹ ہے، اس سے ملتا جلتا ہے، بشمول جو زیر زمین 6 منزلہ عمارت ہے۔ بعد میں CIA نے US کے پریزیڈنٹ آئزن ہارون کو بریفنگ دی، مگر اس میں US کے پریزیڈنٹ نے دلچسپی نہ لی۔ دسمبر 1960 میں نیو یارک ٹائمز نے ایک رپورٹ شائع کی جس میں انہوں نے بتایا کہ بن گورین نے US کے ساتھ جھوٹ بولا کہ وہ ایک ٹیکسٹائل فیکٹری تھی، بلکہ وہ ایک نیوکلیئر سائٹ تھی جہاں پہ وہ نیوکلیئر بم بنا رہے تھے، اور جس کا وہ دعویٰ کر رہے تھے کہ یہ ایک پرامن مقاصد کے لیے ہے۔ 1961 میں US کے پریزیڈنٹ جان ایف کینیڈی نے اسرائیلین پرائم منسٹر بن گورین سے ملاقات کی اور انسپیکشن کا مطالبہ کیا، اور پھر 1962 میں امریکہ سے ایک ٹیم اسرائیلی نیوکلیئر سائٹ کے انسپیکشن کے لیے اسرائیل آئی، مگر اسرائیل کی اپنی شرائط پر۔ اور جب یہ ٹیم اسرائیل کی نیوکلیئر سائٹ ڈیمونا پر پہنچی تو اس کو اہم جگہوں کی انسپیکشن نہیں کرنے دی گئی۔ انہوں نے اس کے لیے وہاں پر ایک جعلی کنٹرول روم بنایا اور جعلی ریئیکٹر اور سینٹریفیوجز استعمال کی گئی، اور جو کہ مین نیوکلیئر سائٹ تھی جو کہ زیر زمین تھی اس کو چھپایا گیا۔ اور 1967 میں اسرائیل نے ڈیمونا نیوکلیئر سائٹ پر 2 ایٹم بم بنا لیے تھے۔ تو اسی کے ساتھ ہی اس نے اپنے پڑوسی ایجپٹ، سیریا اور جارڈن پر ایک سرپرائز اٹیک کرنا شروع کر دیا، جس کو اس نے آپریشن فوکس کا نام دیا۔ اور دوسری طرف US کے پریشر کے ساتھ فرانس نے اسرائیل کو یورینیم اور ٹیکنالوجی فراہم کرنا بند کر دی، اور پھر اسرائیل کو اپنے نیوکلیئر پاور پلانٹ کو چلانے کے لیے یورینیم اور ٹیکنالوجی کی ضرورت تھی۔ اور دوسری طرف مڈ آف 90s میں پینسلوینیا میں موجود ایک اپولو پاور پلانٹ، جس کو نیومک بھی کہا جاتا ہے، اس سے 200 سے 300 کلو ہائیلی انریچڈ یورینیم غائب ہو گیا۔ بعد میں CIA نے اس چیز کی تصدیق کی کہ اسرائیلی انٹیلیجنس موساد نے اس کو چوری کیا ہے۔ 1969 میں US کے پریزیڈنٹ رچرڈ نکسن اور اسرائیل کی پریزیڈنٹ گولڈا میئر کے درمیان ایک خفیہ معاہدہ ہوا کہ امریکہ کبھی بھی اسرائیل کے نیوکلیئر پروگرام پر سوال نہیں کرے گا اور اس پر انسپیکشن بھی بند کر دے گا، اور اسرائیل نے یہ وعدہ کیا کہ وہ کبھی بھی نیوکلیئر ٹیسٹ نہیں کرے گا اور نہ ہی کبھی اس کو پبلکلی ایکسیپٹ کرے گا۔ 1986 میں ونونا نے، جو کہ ڈیمونا میں ایک ٹیکنیشین تھا، اس نے لندن کے سنڈے ٹائمز کو کچھ تصویریں اور تفصیلات لی تھی۔ ونونا کی لیک کی گئی تصویروں نے ڈیمونا
के ज़ेरे ज़मीन पावर प्लांट को दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया। और इन तस्वीरों की बदौलत दुनिया को पहली बार अंदाजा हुआ कि इसराइल का जोरी ज़ख़ीरा कम से कम 212 हर्ट्ज़ से ज़्यादा है। वनूना की इस वादी के चंद दिन बाद ही मोसाद के इंटेलिजेंस ने उसको रोम में नशावर अद्वियात देकर इसराइल की तरफ स्मगल कर लिया और वहाँ पर उस पर खुफिया मुकदमा चलाया गया और उसको 25 साल कैद तन्हाई में रखा गया। इसी तरह 2015 में कोलिन पोवेल, जो यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी रह चुके हैं, उनका एक जाती ईमेल लीक हुआ। इस ईमेल में पोवेल ने लिखा, ईरानी एक बम भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। तेहरान के लड़के जानते हैं कि इसराइल के पास कम से कम 200 वारहेड हैं और वो सब के साथ ईरान की तरफ निशाने पर हैं। आज की इस वीडियो में हमने जाना है कि कैसे इसराइल ने अपना खुफिया जोरी प्रोग्राम शुरू किया और कैसे वो एक जोरी ताकत बना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।